बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी अंगूठी जो 4 से 5 धातों से तैयार शुदा। अक्सर आपने वीडियोस के अंदर देखा होगा, लोग बात करते हैं जी तलस्माती अंगूठी, मोक्कल की अंगूठी, हाजरात की अंगूठी, और वो अंगूठियाँ चंद रकम में लोगों को भेजते हैं और ये ख्याल करते हैं इसके अंदर परी है, आप इतनी दफ़ा ये पढ़ेंगे तो परी आ जाएगी और आप उसको रगड़ेंगे आपके काम कर देगी। मेरे पास ऐसे काफ़ी केसेस व्हाट्सएप के ऊपर अवेलेबल हैं जिन्होंने मुख्तलिफ़ पैसे भेजे, किसी ने लाख रुपए भेजा, किसी ने 50,000 भेजा, किसी ने 25,000 भेजा और बहुत सारे लोग परेशान हुए। तो आज के इस वीडियो में जो लोग देख रहे हैं, हम आपके लिए एक ऐसी अंगूठी लाए हैं, मतलब कि जो लोग शौकीन हैं ज़िंदगी में, क्या हैं शौकीन हजरात। और एक मैंने ऑलरेडी एक वीडियो भी बनाई है तिलस्माती अंगूठी 9 डिजिट वाली, वो ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दी गई है। ये अंगूठी ये हाजरात की अंगूठी है। सॉरी मैं नक्शा नहीं दिखा सकूँगा क्योंकि नक्शा लीक होने की सूरत में असरात कम हो सकते हैं, इसलिए माजरा चाहता, वरना मैं आपको अंगूठी ज़रूर दिखाता या उसका नक्शा ज़रूर दिखाता। उस अंगूठी को 4 धातों से तैयार किया जाता है, जिसके अंदर सोना, पीतल, चांदी, तांबा और 5वें नंबर पे उसके अंदर सुरमा और कफूर ऐड किया जाता है और उसके ऊपर एक नगीना, शाही नगीना टाइप वो लगाया जाता है। यानी कि 5 धातों से, 5 चीज़ों से ये तैयार शुदा अंगूठी, इसको पिघला कर इसको तैयार किया जाता है। ये हाजरात की अंगूठी है। इसके मैं आपको फ़ायदे भी बताऊंगा, मर्द हो या औरत हो, लेकिन लेने वाले ये बात अच्छे तरीके से जान लें कि क्या वो इन बातों पे अमल कर सकते हैं। ये कोई झूठी अंगूठी नहीं है, ये कोई पैसा कमाने वाली अंगूठी नहीं है कि मैं आपसे पैसा बटोर लूँ और बाद में आपको ऐसे ही चीज़ भेज दूँ। मेरा वो काम नहीं होता, क्योंकि मैं वो चीज़ जानता हूँ जिसका मुझे इल्म है। बिस्मिल्लाह। वो चीज़ जानता हूँ जिसका मुझे इल्म है। तो ये चीज़ पहनने से पहले एक बात सोच लीजिए, क्या आप उसको हिफाजत में रख सकते हैं। मिसाल के तौर पे आपने वो मंगवा ली, एज़ अ ह्यूज अमाउंट आपने वो हासिल कर ली। अब पूरी उम्र के लिए आपको उस अंगूठी को लोहे वाली जगह से बचाना है कि चीज़ मतलब कि लोहे से टच ना करे। मान लीजिए ये लोहा है, ठीक है, अब आप कहीं काम कर रहे हैं, कोई गाड़ी चला रहे हैं या किसी जगह पे आप मसरूफ़ हैं, गलती से आपका ये अंगूठी लग गई किसी लोहे वाली चीज़ पे, आवाज़ आ रही है, ऐसे लग गई, तो मेरे जो तमाम लोग लोग देख रहे हैं, तो उसका असर ज़ाहिर हो जाएगा और तमाम असरात ख़त्म हो जाएंगे उस अंगूठी से। आपके पैसे ख़त्म, यानी कि मलिया मेट पैसे। पहली इसकी शर्त है कि आपने लोहे वाली जगह से बचाना है, लोहे वाली चीज़ के साथ टच ना करें। और दूसरे नंबर पे उस अंगूठी को वही लोग पहने जो मतलब कि पाकी में रहते हों। अब जैसे कि आप मुझे देख रहे हैं, साफ़ सुथरे कपड़े, आप मेरा कोई ऐसा वीडियो दिखाएं जहाँ मैंने मैले कपड़े पहने हो। 24 घंटे बाद कपड़े चेंज होते हैं। इसी तरीके से साफ़ सुथरा रहे बंदा, यानी कि मतलब कि साफ़ सुथरा समझते हैं ना पाकी की हालत में। वो दूसरी शर्त इसकी ये है, अब मिसाल एक बंदा शराब पीता है, अब वो इसको मंगा लेता है, नहीं भाई, अगर आप मंगवाओगे तो उल्टा आपका नुकसान होना शुरू हो जाएगा। बात आ रही समझ में, क्योंकि ये नूरी है। तीसरे नंबर पे बड़ी शर्त इसकी ये है कि इस पे रोज़ाना दम करना होता है। छोटी सी पढ़ाई है, 1 मिनट भी नहीं होगा बामुश्किल, रोज़ इस पे दम करना होगा। जब भी उठोगे, जब तक ज़िंदा हो, पढ़ना पड़ेगा। यानी कि 1, 2, 4 लफ्ज़ हैं बस, वो हम इस तरह नहीं बता सकते। अब सवाल ये खड़ा होता है, ये 3 से 4 जो मैंने शर्तें बताई हैं कि आप पहले उस पे पहले कायम रह सकते हैं, फिर तो इस अंगूठी को आप ऑर्डर करें। अगर आप इन चीज़ों पे कायम नहीं रह सकते, फिर पैसे ज़ाया ना करें, कोई फ़ायदा नहीं है।
اب اس کا فائدہ کیا ہے، سوال یہ کھڑا ہوتا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہے، اگر جب آپ اس کو پاکی کی حالت میں پہنیں گے اور ساتھ دم کر دیں گے اس کو، تو اس کے بعد سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ مطلب کہ حاضرات کرنا چاہتے ہیں اس انگوٹھی پہ، ٹھیک ہو گیا، آپ آنکھیں بند کریں گے تھوڑی سی اور وہ چیز پڑھنے لگ جائیں گے، ٹھیک ہو گیا، آپ کا دماغ سن ہونا شروع ہو جائے گا اور جسم ہلکا سا وزنی ہونا شروع ہو جائے گا۔ اب جس چیز کی مان لیجئے کہ جس چیز کی نیت کیے بیٹھے ہیں، فار ایگزامپل اب آپ کسی کاروبار کوئی کرنا چاہتے ہیں یا کوئی ارادہ کرتے ہیں یا کوئی مکان بنواتے ہیں یا کسی سفر کو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، کہیں رشتے کو جاتے ہیں، یا فار ایگزامپل کوئی بھی وہ کوئی کام ہو سکتا ہے۔ اب آپ چاہتے ہیں کہ یار میرا یہ کام بنے، میں کسی آفیسر کے سامنے جاؤں اور میری تذکیر رہے، مطلب کہ لوگ میری عزت کریں، میری بات توجہ سے سنیں، میں دکان پہ جاؤں اگر رش لگا ہوا ہے آپ اس سے بات کریں گے پہلے آپ کی بات سنی جائے گی، یعنی کہ تذکیر خلائق میں نظر آئیں گے آپ، ٹھیک ہو گیا۔ اور اس کے علاوہ اب ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ امتحان دینے جائیں اور آپ کو یاد کچھ نہ اس انگوٹھی سے پہنیں گے تو آپ پاس ہو جائیں گے۔ ایسی بہت ساری بے وقوف عورتیں ہمارے معاشرے میں پڑی ہیں اور بہت سارے آدمی ہمارے معاشرے میں پڑے ہیں۔ اب ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں کہوں کہ اس انگوٹھی کو میں پہنوں اور جناب میں اگلے دن وزیر اعظم بن جاؤں، ایسا حاضرات صرف معلومات پرووائڈ کریں گے اور غائبانہ طریقے سے آپ کی مدد کریں گے۔ حاضرات کے دو کام ہوتے ہیں، پہلا معلومات دیں گے آپ کو، دوسرا غائبانہ طریقے سے آپ کی مدد کرتے رہیں گے۔ سب سے جو بڑا فائدہ اس کے اندر جو دیا گیا ہے وہ ہے جادو، آسیب، ٹونا، سفلی، کالا، پیلا، نیلا، ہر قسم کے آسیب سے محفوظ رکھتی ہے جب تک وہ انگوٹھی اس کے پاس اسی طرح اگر ہے۔ یہ انگوٹھی نہیں ہے کہیں یہ سمجھ لیجیے، ویسے سیمپل دکھا رہا ہوں کہ اگر کوئی انگوٹھی آپ نے اس طرح پہنی ہے تو یاد رکھیے گا کوئی زندگی میں مائی کا لال جادو اثر نہیں کر سکے گا، جنات اس سے کپ کپ کانپے گی، کوئی چیز نزدیک نہیں۔ جس گھر میں وہ انسان داخل ہو جائے گا وہاں جنات فوراً بھاگنے پہ مجبور ہو جائے گی۔ لیکن جیسے میں نے شروع میں شرطیں بتائیں، اگر وہ پورا کر سکتے ہیں پھر اس کو آرڈر کریں، ایسے نہ کریں، سمجھ رہے بات کو؟ کیونکہ بہت سارے لوگوں نے زور لگایا، بھاجن ہم نے انگوٹھی منگوائی حضرات کی، کچھ بھی نہیں ہوتا، فراڈ کر لی انہوں نے، کوئی پری والی انگوٹھی کے پری رگڑیں حاضر ہو جائے، آباد بھی بڑے لوگوں نے لوٹا ہے۔ تو بھائی آباد بھی ہم آپ سے چیزیں منگواتے رہتے ہیں، ہمیں یہاں پہ پورا اعتبار ہے، آپ کبھی بھی غلط چیز ہمیں نہیں پر دیتے۔ تو میرے بھائیوں، میرے بہنوں، غور سے سنو، حاضرات کی انگوٹھی ہوتی ہے، میں پہلے خود نہیں پرووائڈ کرتا تھا کیونکہ صاف سی بات ہے اتنی ہیوج اماؤنٹ پھر پاکستانی لوگوں کے لیے مشکل ہوتی ہے نا۔ اب یہ میرے تمام دیکھنے والوں، یہ کوئی سستی چیز نہیں ہے، حاضرات کی انگوٹھی ہے۔ اب اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ نے پہنی ہے، اس پہ آپ دم کیے بیٹھے ہیں، اب آپ خبر معلوم کرنا چاہتے ہیں، اب رات کو سونے سے پہلے اس کو دم کریں گے، رخ آپ کا قبلہ کی طرف ہونا چاہیے جب دم کریں، اور اس کو تصور میں باندھیں، مثال کے طور پہ کوئی خبر لینا چاہتے ہیں آپ، اور اس تسبیح کو گھمائیں اور اس پہ پھونک مار کے اور رات کو اپنے بستر چھڑک کے صاف ستھرا کر کے سو جائیے، سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اور آپ کو خواب کے ذریعے حاضرات کا نزول ہونا شروع ہو جائے گا، یا پھر آپ کو خیال کے ذریعے بتائیں گے، یعنی کہ آپ کے دل میں نا وسوسہ ڈالیں گے، کوئی بات بتائیں گے آپ کو، آپ کے اچانک دماغ میں بات آ جائے گی، وہ کوئی دشمن چال چلنے لگے گا، آپ کو چال فوراً بتا دی جائے گی کہ اے بندے سنبھل، یعنی کہ سگنل دیں گے، آپ کے قلب کے اندر داخل ہوں گے، سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ جو چیز میں سمجھانا چاہتا ہوں آپ کو یہ فائدہ دیں گے وہ۔ اگر کوئی خبر معلوم کرنی ہے تو اس کا تصور باندھے، کیا خبر لینا چاہتے ہو، پتہ کرانا چاہتے ہو فلاں شخص زندہ ہے، مر گیا، کدھر ہے، دنیا میں زمین میں ہے یا نہیں ہے، اس کا تصور، اس کا چہرہ لاؤ گے اور اس پہ دم کرو گے۔ دم صرف ایک دفعہ ہوگا روزانہ، بار بار دم نہیں ہوگا، ایک ہی دفعہ اس کی تعلیم ہے، اور وہ کتنی تعداد ہے وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا، جو اس کو چند لوگوں کو میں دے بھی چکا ہوں، تو اس کی تعداد ایک سائٹ پہ ہے، لیکن روزانہ دم اس کا کرنا شرط ہوتا ہے، ٹھیک ہو گیا، تاکہ عمل قابو میں رہے۔ اب جس نے لینی ہوگی تو وہ اپنا نام مجھے بتائے گا، اس کے نام سے حساب سے ہم اس کو منسوب کر دیں گے اور ساتھ اجازت نامہ دیں گے،
جب بھی اس کو پہنے گا اور حصار اس پہ دم کرے گا تو اس میں ایک اثر بیٹھے گا اور اس کے کام بننا شروع ہوں گے۔ یاد رکھیے گا یہ ایک طلسم ہے، ایک حاضرات کا علم ہے جس کے اندر ہر خاص طور پہ زیادہ تر جائز کاموں کے لیے زیادہ بہترین ہے۔ ناجائز بھی ہو سکتے ہیں اس کے اندر کام، یعنی کہ ناجائز اتنا بھی نہ کہ مان لیجیے کوئی دشمن ہے آپ کا، اس نے آپ کو تنگ کیا، آپ دل میں تصور باندھو، اس کا خیال باندھو، لیکن دم کر کے تصور باندھو گے اور اسی طریقے سے، اور اگلے دن آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ 24 آور کے اندر کوئی نہ کوئی خبر آئے گی۔ سمجھ رہے بات کو؟ ہاں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسی طریقے سے آپ اس انگوٹھی کو اگر منگوانا چاہتے ہیں، اس نایاب، اس انگوٹھی کا ہم نے نام رکھا ہے حاضرات کی انگوٹھی۔ اس کا نقشہ انشاءاللہ تعالیٰ انہی کو نصیب ہوگا جو اس کا آرڈر کریں گے۔ اور اس کا یہ کام نہیں ہے بھائیوں کہ آپ اس کو رگڑیں ایسے جن حاضر ہو جائے، وہ فلمی سین جیسے، بھائی یہ کام ادھر نہیں ہے میرے پاس، یہ میں پہلے کہہ دوں۔ نہ کوئی سامنے جن نظر آئے گا، ہاں مدد ہوگی آپ کی، آپ کو فوراً پتہ لگے گا۔ جب دم کرو گے تو سارا ہلکا سا وزن ہی ہوگا، نزول ہوگا حاضرات کا۔ جب حاضرات داخل ہوتی ہے جسم کے اندر تو جسم وزنی ہو جاتا ہے، دماغ سن پڑ جاتا ہے اور آپ کو آنکھوں میں چمک بھی نظر آئے گی۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب یہ انگوٹھی پہ میں نے اس لیے مقرر کی ہے، ویسے تو ایک کاجل بھی ہوتا ہے جو مطلب کہ انگوٹھے پہ لگائیں تو اس کے وہ بچے کو دکھایا جائے تو اس کو حاضرات نظر آتی ہے انگوٹھے کے۔ آپ اپنے انگوٹھے پہ کر سکتے ہیں، شیشے پہ کر سکتے ہیں، لیکن اس دور میں اتنی طہارت اور اتنی پاکیزگی نہیں رہے گی لوگوں میں۔ سمجھ رہے بات کو؟ اس لیے ہم نے اس کا اثر اس انگوٹھی کے اوپر، اس کو تعلیم کے ذریعے اس پہ حضرات کا عمل کیا گیا ہے، اس انگوٹھی کے اوپر اس کی پوری زکوٰۃ ادا کر رکھی ہے، اور اس کو اس کے نام کا منسوب کر کے دیں گے جو اس کو کل کو اس کا اجازت نامہ لے گا، اس کے نام کا اجازت دیں گے ہم، کیونکہ حضرات سے پہلے گفتگو ہوگی، اس کے بعد ہم اس کو دیں گے وہ انگوٹھی، تاکہ جب بھی وہ اس پہ دم کرے تو وہ اس کے غائبانہ طریقے سے اس کے کام کرتے رہیں۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اب میرے تمام دیکھنے والوں، یہ 4 سے 5 دھاتوں کو پگھلا کے یہ چیز بنائی جاتی ہے۔ اس کی خالی جو میکنگ ہے، بنوائی جس کو کہتے ہیں، 25 سے 30 ہزار روپیہ خالی میکنگ کا خرچہ ہے اس کا۔ سمجھ رہے؟ کیونکہ صاف سی بات ہے، اس پہ محنت ہے اور ہم لیول چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں۔ اگر تھوڑی سی بھی رتی بھر بھی اوپر نیچے چیز ہو گئی، حضرات کبھی بھی انٹر نہیں ہوتی۔ سمجھ رہے میری بات کو؟ ہاں جی۔ تو صاف سی بات ہے، اس میں سونا ڈلنا ہے، سونا لازمی ہے اس کے اندر۔ سونے کا ریٹ کہاں 3.5 لاکھ روپے تولہ گیا ہوا ہے۔ چلو تولہ نہ بھی ڈالو، فار ایگزامپل 4 رتی، 5 رتی، 6 رتی، فار ایگزامپل، ٹھیک ہے نا، چاروں چیزوں کو، تانبا، پیتل، چاندی، ان ساری چیزوں کو پگھلا کے وہ تیار کی جاتی ہے انگوٹھی۔ پھر اوپر صاف سی بات ہے، اوپر اس کی سیٹنگ ہے، سارا نظام ہے، پھر اس کے اندر ڈبیا بنائی جاتی ہے اور اس کے اندر ایک سرما اور کفور کو ایڈ کیا جاتا ہے۔ کفور کے بغیر سیاہی تیار نہیں ہوتی ہے، حضرات کی یاد رکھیے گا۔ اور وہ بند ہوگی بالکل، پانی نہیں جائے گا اندر۔ اس کے اوپر پھر ایک شاہی نگینہ ہے، سمجھ رہے بات کو؟ وہ ضروری ہوتا ہے اوپر۔ اور انگوٹھی دیکھنے میں بھی پیاری اور اتنی بڑی انگوٹھی ہے اور کافی وزنی ہے، تو اس لیے یہ حضرات کی انگوٹھی ہے، یاد رکھیے گا حضرات۔ اگر جو شوقین ہو حضرات کے کہ یار مجھے خواب میں کچھ نظر آئے، تو حضرات کسی بھی چیز کی خواہش کرو گے، دنیا میں کوئی بات ہونے والی ہوگی، جیسے میں نے پاکستان کی پیشن گواہی کی تھی کہ پاکستان میں جنگی حالات لازمی پیدا ہوں گے اور جنگیں ہوں گی اور اوپر آسمان پہ آپ کو بم بارود نظر آئیں گے پاکستان میں، وہ ہوا ہے نا؟ ٹھیک ہو گیا؟ آپ کو مختلف، یعنی کہ جو کام آپ کے ملک میں یا آپ کے شہر میں یا آپ کے خاندان میں کوئی فوت ہونے والا ہوگا، آپ کو خبر دی جائے گی، آپ کو فوراً معلوم ہو جائے گا۔ یہ بات ذہن میں، خواب کے ذریعے دکھائیں گے آپ کو مختلف، یعنی کہ کوئی بھی بری خبر، کوئی بھی اچھی خبر، یعنی کہ جو طے ہوگی، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بندے کو لازمی بتائے گا۔ حضرات جو ہوتی ہے بہت پاورفل ہوتی ہے، ان کی جو روحانی جو طاقت ہوتی ہے بہت زیادہ طاقت ہوتی ہے ان میں، اللہ کی ان کو بزرگی شامل ہوتی ہے، ان کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دیے ہوتے ہیں، یہ بہت قوت رکھتے ہیں یہ چیزیں۔ سمجھ رہے میری؟ ہم آنکھ کو یوں کریں خالی، ہمارے پھرنے تک وہ کام کر دیتے ہیں، یہ وہ صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان کے لیے دنیا چھوٹی ہے،
समझ रहे हो, जिनको अल्लाह ने बुजुर्गियाँ बख्शी हैं, समझ रहे मेरी बात को। इसलिए बुज़ुर्गों के ऊपर दरूद सलाम, नबियों पे दरूद सलाम इसलिए भेजा जाता है, ये इनके कल्ब बहुत ज़्यादा रोशन होते हैं, ये नूर होते हैं, इनके दिल नूर होते हैं, और दुनिया आँख झपक जाए तो इनके काम हो जाते हैं। इसलिए भाइयों इसके बड़े फ़ायदे हैं। इसको ख़वातीन अगर पहनना चाहती हैं, लेना चाहती हैं, तो ख़वातीन के ये जो आशिकी 3 और आशिकी 4 यानी कि जो औरतें ज़िना करती हैं, तो ये जो ज़ानिया जो औरतें हैं क्या कहते हैं, वो इन चीज़ों से ना पहने तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है ना। ज़ानिया जो औरतें हैं वो ना पहने। हाँ, शादीशुदा जो है निकाह करना चाहती है, हक करना चाहती है, तो हक कर हैं। मुझे बड़ा गुस्सा आता है ऐसी औरतों के ऊपर। इसी तरीके से कहने का मतलब ये, जायज़ काम के लिए औरतें ले सकती हैं इसको, ठीक है ना। निकाह की कहीं ख्वाहिश है, या कोई नौकरी अच्छी तू करना चाहती है, या किसी जगह पे तू जाना चाहती है, आउट ऑफ कंट्री कुछ बनना चाहती है, तरक्की करना चाहती है, तो वो भी ले सकती है, यानी कि नीयत साफ़ हो। मैं ये नहीं कहता कि ज़ानिया औरत नहीं पहन सकती, पहन सकती, वो भी कोई मसला नहीं है, लेकिन ये है कि फिर पाकी की हालत में रहना होगा। अब जो गुनाह है वो तो उसके सर ही है, समझ रहे बात को। पाकी की हालत में इसको पहन सकते हैं। और हाँ, जब कोई मियाँ बीवी आपस में सोबत करना चाहें तो इसको उतार दे, नहा धोने के बाद फिर इसको पहन ले। ਹੁਣ ਐ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ शुरू हो जाओ तो नाली हजरात ਨੂੰ भी ਤੁਸੀਂ तंग ये ना हजरात चिमड़ ना जाए तुम्हारी बीवी को और बीवी का दिमाग ख़राब हो, तुम्हारे बाल ही उतार के रख दे नीचे, तुझे लिटा ले। हाँ, ऐसा भी हो जाता है बाद दफ़ा ना। एक मेरे मुरीद के साथ ऐसा हो चुका है, इसलिए मुझे पता है। कहता है बाद में अंगूठी उतारना भूल गया था और बीवी के अंदर दाखिल हुई और बीवी ने मुझे उठा के पटका था दीवार में। तो इसलिए मेरे ये भी ख़तरे होते हैं इसके अंदर, जिन्नात दाखिल हो जाते हैं बाद दफ़ा। तो इसलिए भाई अगर इसको वही लोग ख़रीदे कि जैसे शुरू में मैंने हिफाजती इक़दामात बताए हैं, बाकी इसकी हदिया आप मुझसे व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं। और मेरी आउट ऑफ कंट्री में ये डिलीवर नहीं हो सकेगी, क्योंकि गोल्ड नॉट अलाउड टू एनी कंट्री। अगर मैं भेजने की कोशिश भी करूँगा तो वो ये ज़ब्त कर दी जाएगी, आपके पैसे ज़ाया हो जाएगा। इसका आसान हल यही है कि पाकिस्तान से अगर कोई आउट ऑफ कंट्री से जो कोई ऑर्डर इसको करेगा, तो भाई फिर ये है कि आपका कोई पाकिस्तान में कोई जैसे लोग आते हैं जाते हैं, वो इसको साथ डब्बियाँ में रख के वो साथ लेके जा सकता है, ठीक है। तो फिर तो आप इसको मंगवाएं, हाँ ठीक है ना। ऐसे मैं कह दूं जी हम भेज सकते हैं, कल को ना पहुंचे उस बेचारे के पैसे तो ज़ाया हो गए ना, और उसका एतबार मुझ पे ख़त्म हो जाएगा, समझ रहे बात को। हाँ, पाकिस्तान में कोई रहने वाला है, डिलीवरी मैं यहीं दे दूंगा। पेमेंट हमारी पूरी कैश होती है, 1 रुपये कम नहीं किया जाता, ठीक है ना। हाँ जी, ये काफ़ी कॉस्टली अंगूठी है, ये कोई सस्ती अंगूठी नहीं है, समझ रहे हैं। हाँ जी, हाँ जी। इसी तरीके से इसको सिर्फ वो, वैसे भी नॉर्मल बंदा इसको नहीं ख़रीद सकेगा, इसको वही लोग ख़रीद सकते हैं जो इसकी कीमत हदिया जानते हैं इसका। क्योंकि साफ सी बात है कि ऐसी चीज़ दे रहा हूँ पूरी उम्र के लिए मज़े करना, लेकिन लोहे वाली चीज़ से बचाना। अगर लोहा लग गया फिर कल को कुछ भी नहीं हो सकता, जो मर्ज़ी कर लो। फिर आप मेरे पास वापस भेजोगे, फिर साफ सी बात है उस पर पढ़ाइयाँ होंगी, फिर पढ़ाइयाँ होंगी तो फिर हम हदिया चार्ज करेंगे, फिर आप लोगों को परेशानी होगी। अब मैंने जो इस पर मेहनत की है ऐसे थोड़ी की है, समझ रहे मेरे बात। अच्छा भाई, जिसको चाहिए हो तो भाई वही रब्ता करे हजरात की अंगूठी। फजूल किस्म के किसी किस्म के लोग मुझे तंग ना करें, फजूल किस्म के मुझे लोग बिल्कुल पसंद नहीं है, समझ रहे भाई। ऐसे तंग नहीं करना चाहिए ना किसी को। पैसे हैं तो बात करिए, चीज़ लीजिए अपनी, साफ सी बात है दोस्तों। हम वेले बंदे, वेला बंदे ने तो कोई राह ही नहीं देता, पंजाबी कहते वेला बंदा वेला होता है। आगे चल भाई, टाइम ज़ाया ना कर, वो दौर चले गए खजूरों के और दरख्तों के तो इसलिए इस अंगूठी को मंगवाना चाहते हैं तो मंगवा लीजिएगा। मैंने भी वीडियो बनानी नहीं थी इसलिए बनाई, मैंने कहा चल यार कोई बात नहीं, लोग हैं, चलो ज़िंदगी में दुआएं देंगे यार। वाकई किसी से चीज़ मंगवाई थी, पता लगेगा, दिमाग चकराएगा अपना जब पढ़ोगे, ख्वाबों में खुद बताओगे, मुझे फ़ोन करोगे, सैयद बादशाह पता नहीं क्या हो गया, कुछ होने वाला होगा, पहले आपको बताया जाएगा। हाजरात को क्या समझते हैं आप, समझ रहे मेरी बात। ये चीज़ें वैसे देनी नहीं चाहिए,
इनका कोई हदिया नहीं होता इन चीज़ों का। लेकिन इसलिए चलो यार, लोग जाली लोगों के पास बॉल उड़ चुके हैं, ओरिजिनल बंदा इनको कोई मिला नहीं है। तो इंशाल्लाह मैं अपने आप से ओरिजिनल नहीं कहता। जब चीज़ पहनोगे, जिन लोगों ने मुझसे काम करवाया वो खुद बताते हैं, कहते हैं यार वाकई बंदा है। तो ये वो जो ऊपर कमली वाला बैठा है ना, वो अल कद्दूस अल जब्बार अल कहार अल मुसव्विर, वो करता है। कौन करता है? अल्लाह करता है। मेरी कोई औकात नहीं, मेरी कोई हैसियत ही नहीं है। हैसियत है तो उस रब्बिल आलमीन की है। अगर जो कुछ होता है वो अता करता है ना, मैं तो किसी को मट्टी भी दे दूँ वो सोना बन जाए, आगे बात कर। ये कमाल कौन करता है? ये अल्लाह ही तो करता है। अल्लाह जिसको इज्जत देना चाहे, कौन है उसको बेवकूफ़ जिल्लत देगा? तू मिटा दिया जाएगा, हिला दिया जाएगा। इसलिए जो करता है अल्लाह ही करता है। अल्लाह से डरिए और वाली मन खाफा मकाम रब्बी ही जन्नतान में से हो जाइए। जब हम किसी को अंगूठी ये देंगे, अल्लाह का कलाम पढ़ेंगे, तो मेरा रब्बिल आलमीन का कलाम झूठा नहीं है, और वो इंशाअल्लाह ताला आप वो खुद देखेगा। ठीक है ना? हाँ जी। तो इसलिए जिनको भाई मिर्गी के दौरे पड़ते हो, एक आखिरी बात याद आ गई, जिनको मिर्गी के दौरे पड़ते हो वो इस अंगूठी को ना पहने, और दूसरे नंबर पे वो भी लोग ना पहने जिसको ऑलरेडी जिन्नात का मसला हो, आसेब की शिकायत रहती हो, झटके लगते हो, जिनको रजत हो, वो भी इसको अंगूठी को ना पहने, वरना नुकसान हो सकता है। जैसे नॉर्मल इंसान होते हैं, मैं बैठा हूँ, आप लोग हैं, सही बोल रहे हैं, हेलो हाँ जी भाईजान ठीक हो, खैरियत से हो, यानी कि साइको पेशेंट ना हो ठीक है ना, यानी कि बिल्कुल सही लोग हो ना, वो लोग इसको पहन सकते हैं। जायज़ काम सारे होंगे, हल्के फुल्के, चलो थोड़ा बहुत अगर हल्का फुल्का कभी हो भी जाए, कोई और चीज़ का इरादा है आपका, कर देगी अंगूठी काम, ये नहीं है। हाजरात है भाई, मस्ती में आए तो बड़ा कुछ कर देंगे, ये समझ ना मेरी बात को। हाँ जी। अच्छा दोस्तों, मैं भी जाना चाहूँगा ना। हाँ जी, मुझे ना बड़ी नींद आ रही है, अब यकीन जानिए, आंखें देख रहे हैं मेरी। आप पता नहीं आजकल जन्नात मुझे ज़्यादा ही सुला रहे हैं, पता नहीं क्या चाहते हैं मुझसे। ये कह रहे हैं शाह साहब आप सुकून कीजिए। वो एक्चुअली जिस्म में दाखिल हो जाते हैं ना, फिर पता लगता हूँ कि शाह जी किचन में खड़े हैं, कभी किधर खड़े हैं। मैंने कहा ये मैं किधर आ गया हूँ। तो इसलिए अब वो मुझे चाह रहे हैं कि मुझे बेड पे लेके जाना चाहते हैं। दुआ कीजिएगा बस मुझे, मेरे लिए। तो दुआ में याद रखिएगा, देखते रहिए तिलस्माती खजाना। अल्लाह हाफ़िज़।